तब तक इमाम साहब ये जवाब दे दीजिए कि हदीसें क्या कुरान के 200 साल बाद लिखी गई है? 139 ईयर्स बाद लिखी गई है। मतलब जब प्रॉफिट मोहम्मद की डेथ जो है 11 हिजरी में हुई है, और 139 साल बाद यानी 150 हिजरी में हदीस की सबसे पहली किताब मुअत्ता इमाम मालिक लिखी गई है। तो सुपर चैट के लिए शुक्रिया। अ, और कुरान कितने साल बाद लिखी गई है मोहम्मद साहब के मरने के बाद में? एक लंबी हिस्ट्री है ये कि उसका कंपाइलेशन, मतलब ये भी आता है कि मतलब हज़रत उमर जो हैं वो बुखारी में कहते हैं कि हमें कुरान को जमा करना चाहिए। तो उसके बाद हज़रत अबू बकर कहते हैं कि तुम वो काम क्यों करते हो जो अल्लाह के नबी ने नहीं करा। और फिर उसके बाद आप बहुत समझाते हैं हज़रत उमर, तो अबू बकर राज़ी हो जाते हैं। और फिर उसके बाद आप कुरान के सहीफ़ों को जमा करते हैं, क्योंकि मुसैलमा अल कज़्ज़ाब से भी मुसलमान उस वक़्त जंग लड़ रहे होते हैं। एक शख़्स होता है मुसैलमा, जिसने नबी होने का दावा कर दिया होता है, और बहुत सारे हाफ़िज़ कुरान शहीद हो रहे होते हैं। तो अ, हज़रत उमर जो है वो कहते हैं कि मुझे डर है कि हम कुरान का एक बहुत बड़ा हिस्सा ना खो दें। तो और हाफ़िज़ कुर्रा जो हैं वो भी शहीद हो रहे हैं, तो हमें चाहिए कि इस किताब को जो है हम जमा कर लें कुरान को। तो हज़रत अबू बकर जो हैं वो उस पे मना करते हैं कि तुम वो काम करते हो जो अल्लाह के नबी ने नहीं करा। और आप जो हैं फिर उसके बाद ये होता है कि हज़रत उमर कहते हैं कि कुरान को हमने जमा करा, और जो सूरा अत-तौबा की जो आखिरी आयत थी वो सिर्फ़ और सिर्फ़ मुझे जो अबू खुज़ैमा नाम के जो सहाबी थे उन्हीं के पास मिली। ये बुखारी की वैसे हदीस 4986 है। तो इससे साबित ये होता है कि कुरान जो है उसके कंपाइलेशन में भी क्या पता ऐसी कौन-सी आयत हो जो किसी सहाबी के पास हो, मगर वो शहीद हो गया हो या खो गई हो, या शायद किसी हड्डी पे लिखी हो, या किसी पत्थर पे, पेड़ की छाल पे, चमड़े पर, और वो चीज़ नहीं मिली हो। तो कुरान की कंपाइलेशन का वो नहीं है। फिर इस पे भी डिस्प्यूट था। हज़रत उस्मान ने भी अपने टाइम में कुरान जला दिए थे। कुरान की कई आयतें नहीं रहीं। कुरान में हम देखते हैं रजम की आयत जो थी, हज़रत आयशा फरमाती हैं 10 दफ़ा कुरान में नाज़िल हुई थी, और वो मेरे तकिए के नीचे लिखी रखी थी। मगर एक बकरी आई और उस आयत को वो जो है खा गई। जब हम अल्लाह के नबी के जनाजे में जो हैं मसरूफ़ थे, सुनन इब्न माजा हदीस 1944, तो रजम की आयत जो उतरी थी वो आज नहीं है। इसी तरह हज़रत उमर कहते हैं इब्न माजा में हदीस 2553 पे कि रजम की आयत जो है, मुझे डर है कि कहीं ऐसा ज़माना ना गुजर जाए कि लोग कहें कि हम रजम का हुक्म जो है उसकी आयत कुरान में नहीं पाते हैं, कि सुन लो कि अल्लाह के नबी भी रजम करते थे और हम सहाबा भी उनके बाद रजम करते रहे। कि जब हमल ज़ाहिर हो जाए या सबूत मिल जाए इस चीज़ का, यानी गवाही मिल जाए कि इस शख्स ने जो है बदकारी करी है, तो ऐसे मर्द और औरत को रजम कर दिया जाए। और हम कुरान में भी ये पढ़ते थे कि बूढ़ा मर्द या बूढ़ी औरत अगर बदकारी करें तो उन्हें रजम कर दो। फिर बहुत सारी वो हैं, मतलब एक उबई बिन काब नाम के एक सहाबी हैं, तो वो एक सहाबी से पूछते हैं दूसरे ज़िर बिन हुबैश नाम के कि तुम सूरतुल अहज़ाब में कितनी आयतें पढ़ते हो? तो वो कहते हैं कि जनाब 73 आयतें पढ़ता हूँ। वो कहते हैं बस 73? अल्लाह के नबी के दौर में तो ये सूरत जो थी सूरा अल बकरा जितनी बड़ी थी, और हम इसमें ये आयत भी पढ़ा करते थे कि जब बूढ़ा मर्द या बूढ़ी औरत या शादीशुदा मर्द या शादीशुदा औरत अगर बदकारी करे तो उन्हें रजम कर दो। ये अल्लाह की तरफ से एक सख्त हुक्म है जो ताकत वाला, हिकमत वाला है। मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में ये हदीस आई 21207, इंटरनेशनल नंबरिंग के हिसाब से 8453। अब्दुल रज़ाक जो हैं मुसन्नफ़ में लाए हैं अपनी 599 पे 599। इब्न हिब्बान जो हैं वो अपनी किताब सही जो सही जो है उसमें लाए हैं 4428 पे, यानी सही हदीस है। मुस्तदरक हाकिम में आई है 8068 पर। और इमाम बहकी जो हैं वो असुनन जो उनकी किताब है उस पे 16911 16911 इस पर लाए हैं। तो कुरान एक महफूज नहीं है। तो इस पे एक अलग से एक लेक्चर हो सकता है। किताब कितनी वो है
کہ کافی چیزیں آتی ہیں. تفسیر الطبری جو قرآن کی سب سے پہلی تفسیر کہلاتی ہے، سب سے پہلی کامنٹری کہلاتی ہے. جو امام طبری جو تھے وہ 224 ہجری میں پیدا ہوئے تھے، 310 ہجری میں ان کی وفات ہوئی تھی، ان کی موت ہوئی تھی. تو وہ یہ آیت جو ہے وہ بھی بیان کرتے ہیں کہ جو ہے تفسیر طبری میں جو ہے اس کے صفحہ 209 میں جو دارالسلام سے چھپی ہے سعودی کے، کہ محمد جو ہیں وہ مسلمانوں کی جان سے، ان کے نفس سے زیادہ ان کے قریب ہیں، اور وہ محمد جو ہے مسلمانوں کے باپ ہیں. بٹ یہ آیت ہمیں قرآن میں کہیں نہیں ملتی کہ محمد جو ہے مسلمانوں کے باپ ہیں، بلکہ الٹا اس سے ٹکراتی آیت ملتی ہے کہ محمد تم میں سے کسی کے باپ نہیں، وہ تو ہمارے آخری نبی ہیں. تو حضرت عائشہ فرما رہی ہیں صحیح مسلم میں حدیث 3597 3598 کے 10 بار جو ہے جوان مرد کو دودھ پلا دو، اس سے شادی ٹوٹ جاتی ہے. یہ آیت جو 10 بار جوان مرد کو دودھ پلانے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، یہ آیت قرآن میں اتری تھی، مگر پھر اللہ نے اس آیت کو منسوخ کر کے 5 بار کا حکم کر دیا. اور اللہ کے نبی جب زندہ تھے تو یہ بات قرآن میں موجود تھی. اصحاب برمعونہ کا واقعہ ہے کہ ایک پہاڑی تھی جہاں پہ یہودیوں نے کہا کہ ہمیں 70 عالم دین دیے جائیں. تو جب یہ 70 عالم دین وہاں پہ گئے یہودیوں کو اسلام سکھانے کے لیے، تو یہودیوں نے انہیں اس پہاڑی پر مار ڈالا. تو یہ آیت اتری بخاری میں حدیث 2801 اور 2814 کہ اصحاب برمعونہ نے کہا کہ ہم اپنے رب سے جا ملے اور ہم اپنے رب سے راضی ہیں، ہمارا رب ہم سے راضی ہے. یہ آیت منسوخ ہو گئی، مسلمان علماء کہتے ہیں، مگر منسوخ ہونے کے بعد بھی اسے قرآن میں تو ایٹ لیسٹ ہونا تھا کہ جی نماز سے دور رہو جب نشے کی حالت میں ہو. آیت تو یہ بھی منسوخ ہوگی، بٹ قرآن میں کیوں ایگزسٹ کر رہی ہے، کیوں قرآن میں موجود ہے؟ تو اس آیت کو بھی منسوخ ہو کے رہنا تھا. تو اور بھی ایک لمبا لیکچر ہو سکتا ہے، اس پہ ایک الگ سٹریم چاہیے. تو قرآن جو ہے وہ پریزرو نہیں ہے. اس کی حضرت عثمان نے بھی جلا دی جب انہیں بہت سارے قرآن کے صحیفے ملے، انہوں نے صرف اکا دکا چھوڑ کے سب کے جلا دیے تاکہ کنفیوژن کریٹ نہیں ہو. خاص طور سے جو انہیں ترتیب نزولی والا جو تھا وہ جلا دیا. جیسے قرآن کی سب سے پہلی سورت جو ہے سورہ اقرا ہے، مگر ہمیں سورہ الفاتحہ جو ہے وہ ملتی ہے سب سے پہلے. تو انہوں نے سوچا جو مصحف جو ہے وہ رکھی جائے، کہ جس انداز میں اللہ کے نبی قرأت کرا کرتے تھے قرآن کو، وہ ترتیب جو ہے وہ چھوڑ دی جائے. اور قرآن میں پھر نقطے نہیں تھے، زیر زبر پیش لگائے جائیں. آنے والے تابعین تبا تابعین نے رکوع لگائے. پھر کچھ جو سجدوں پہ بھی اختلاف تھا. امام شافی کے نزدیک بھی قرآن کی کچھ آیتیں ایسی ہیں جنہیں پڑھو تو سجدہ کرنا ہے، مگر باقی اماموں کے نزدیک نہیں ہیں. تو ایک ایسی بک ہے جو بہت ڈسپیوٹیڈ ہے، بٹ ابھی جو ہے ایک سٹینڈرڈ بن گیا ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ ایک سٹینڈرڈ پر ابھی راضی ہو گئے کہ ان کے بیچ ایک قرآن کامن بن چکا ہے اور وہ اسی کو پڑھ رہے ہیں. تو یہی ایک چیز ہوتی ہے. تو خیر ہم جی اس پر آئیں قربانی کے مسئلے پر. یہ ٹاپک تھوڑا اپنے اس سے چلا گیا. الگ ہو گیا. ہاں تو جی ایک گائے کا ذبح کرنے کا حکم جو ہے، بس یہ ایڈ کر کے میں سچوالا جی کو بولنے کا موقع دوں گا. میں نے ان کی پوری بات روک دی، تو میں معافی چاہتا ہوں اس کے لیے. تو یہ جو ہے مطلب بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا کہ مطلب وہ جو ہیں گائے ذبح کریں. سورۃ البقرہ جو ہے اس کی آیت 63 سے لے کے آیت 82 کے بیچ میں واقع ہے. تو وہ کہنے لگی کہ ہم کیسی مطلب کہ موسیٰ تم ہمارے ساتھ ہنسی کر رہے ہو، مطلب کہ یہ کہ کیسی گائے جو ہے مطلب وہ ذبح کریں، کیسا اس کا حلیہ ہو، وہ پوچھنے لگ گئی. تو ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیا، اور اوپر والا ایک عجیب اب نارمل ایک بچے کا مرڈر ہو جاتا ہے، اور اس کا قاتل کون ہے لوگ یہ پوچھنے کے لیے موسیٰ جو ہیں، موزس جو پروفٹ ہیں، موسیٰ نبی کے پاس آتے ہیں. اور اوپر والا وہی سے جواب دے دی کہ اس انسان نے قتل کرا ہے، بلکہ اوپر والا جو ہے کہہ رہا ہے کہ گائے جو ہے وہ کاٹو تاکہ، اور اس کا سر جو ہے اس بچے کے اوپر مار دو تو یہ جو ہے واپس زندہ ہو جائے گا اور یہ بتا دے گا کہ کس نے اس کی جان لی ہے. تو اس طرح کی چیز ہو رہی ہے. اور بیچارہ جس کا مرڈر ہوا ہو، اگر اس کا پورا پیٹ جو ہے وہ اس پہ حملہ کرا ہو یا پتہ نہیں کیسے اسے مارا ہو، اگر وہ زندہ ہو جائے تو بیچاری کی انجری تو صحیح ہوئی نہیں اس سے. بیچارہ اگر اس کا کوئی انٹرنل آرگن ہی اگر ڈیمیج ہو گئے ہوں یا اگر وہ باہر آ گئے ہوں تو بیچارہ زندہ ہو کے تو اسے پھر مر جانا چاہیے. تو یہ اوپر والے کی سائنس ہے جو عقل سے پرے. اور بھی ویسے گائے کی قربانی کا ذکر ملتا ہے، ایک چھوٹے بچے کی قربانی کا ذکر ملتا ہے کہ ابراہیم جو نبی تھے ان کے یہاں ملتا ہے کہ کچھ فرشتے آئے. سورہ ہود جو ہے آیت اس کی 69 اور 70
सूरा नंबर 11 है ये कि और हमारे फरिश्ते इब्राहिम के पास औलाद की खुशखबरी लेके आए और इब्राहिम को सलाम किया, तो इब्राहिम ने भी उनको जवाब में सलाम किया। और कुछ देर भी ना गुजरी थी कि इब्राहिम उनके लिए भुना हुआ बछड़े का गोश्त जो है वो ले आए। और जब उन्होंने उस बछड़े के गोश्त को हाथ ना लगाया तो इब्राहिम को ये बात खटकी। मतलब फरिश्ते थे तो उन्हें खाने पीने की ज़रूरत नहीं थी। तो यहाँ एक भुने हुए गोश्त का जो है इब्राहिम नबी जो है वो दे रहे हैं 3 फरिश्तों को, उन्हें इंसान समझ के कि ये समझ के शायद मुसाफिर हैं। और ये पुराने ज़माने में रिवाज था कि कोई ट्रैवल कर रहा है तो आप उसे रोक लो और अपने घर में उसका खाना पीना करो अगर वो मुसाफिर है। तो ये समझ के इब्राहिम जो है उन्होंने ये चीज़ करी। तो ये 2 वाक़यों से जो है कुरान के, और सूरतुल बकरा जो है उसके बकरा के मायने ही गाय होते हैं अरबिक में, तो ये इसीलिए गाय के किस्से का ज़िक्र है, इसलिए इस सूरत का नाम ये पड़ा है। और दूसरा ये भी कि बनी इसराइल जो थी बछड़े को पूजने लगी थी, उसका एक बुत बना के, उसकी मूर्ति बना के, तो इसलिए भी इस सूरत का ये नाम पड़ा है।